वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं। आज हम इस वीडियो में आप लोगों को ये सिखाएंगे कि किस तरह हम एक पिक्चर से दाग धब्बे रिमूव करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं एडोब फोटोशॉप में हम ये आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह हम इस पिक्चर से दाग धब्बे रिमूव करेंगे। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि किस तरह मैं इसको जो है ना बिल्कुल साफ चेहरा बिल्कुल साफ चेहरा बना के दे रहा हूँ। ठीक है, तो इस पिक्चर को मैंने क्या कर दिया है, इसको मैंने थोड़ा सा इसको छोटा करके आप लोगों के लिए इसको मैंने इतना कर दिया। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, इस पिक्चर का डुप्लिकेट लूँगा ताकि आप लोगों को इसका जो है ना कॉपी, इसको मैंने क्या कर दिया, इसका एक कॉपी लिया है। ठीक है, और इसको मैंने इसके साइड पे लिया है ताकि आप लोगों को पता चले कि किस तरह हम एक पिक्चर को जो है ना साफ़ करेंगे, इसके दाग धब्बे हम मिटाएंगे। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने क्या कर दिया है, दो पिक्चर्स अभी आपके सामने है। ठीक है, हम ये करेंगे सबसे पहले कि इस पिक्चर के ऊपर काम करना है आपको। ये जो है ना बस दोनों में फिर आपको फ़र्क महसूस होगा। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे आके इसको थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखाऊं ताकि यहाँ पे आपको नज़र आ जाए। ठीक है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक है हीलिंग ब्रश टूल, यहाँ पे आप देख सकते हैं हीलिंग ब्रश टूल, और एक है पेज टूल, और तीसरा है क्लोन स्टेम टूल। ये तीनों जो है ना एक ही काम करता है, इन तीनों का एक ही काम है, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि हर एक का तरीक़ाकार थोड़ा सा अलग है। ठीक है, सबसे हमने यूज़ करेंगे, ठीक है, इसको किस चीज़ को हम यूज़ करेंगे, हीलिंग ब्रश टूल को। हीलिंग ब्रश टूल का काम क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आप एक साफ जगह, चेहरे का एक साफ जगह आप जो है ना सेलेक्ट करते हैं, आल्ट लेफ्ट माउस के लेफ्ट की के साथ आप आल्ट दबा के एक जगह सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, जिस तरह आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको मैंने क्या कर दिया, सेलेक्ट कर दिया। अब मैं इस दाग पे क्लिक करूँगा तो ये इसको बिल्कुल सेम वही जगह जो आपने सेलेक्ट किया है बिल्कुल पेस्ट वही करेगा। ठीक है, यहाँ पे आप क्लिक करें तो आपने एक ही जगह सेलेक्ट किया हुआ है, और जितनी भी दाग धब्बे आपको नज़र आ रहा है चेहरे के ऊपर, इसको आप आसानी के साथ ये इस हीलिंग ब्रश टूल के थ्रू इसको आप साफ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आप जो है ना ये आप यहाँ पे आपको बिल्कुल दाग धब्बे आप नज़र नहीं आएंगे। ठीक है, तो बिल्कुल एक ही साइड मैंने साफ़ कर दिया है, किसके थ्रू, मैंने हीलिंग ब्रश टूल के थ्रू इसको क्या कर दिया है, साफ़ कर दिया। ठीक, अब दूसरा टूल मैं यूज़ करूँगा, इसका तरीक़ाकार हीलिंग ब्रश टूल से थोड़ा सा अलग है। ये ब्रश टूल है, ठीक है, इसको क्या करेंगे, ये क्या काम कर रहा है, ये इस तरह कर रहा है कि ये जो दाग धब्बे आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, इसको आप सेलेक्ट करें और जो साफ जगह है वहाँ पे आप इसको छोड़ दें तो बिल्कुल वही चीज़ जो है ना यहाँ पे पेस्ट कर देगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख लें बिल्कुल सेम टू सेम ये आपने सेलेक्ट कर दिया है, लेकिन थोड़ा सा एहतियात ये करनी चाहिए कि ये अगर सफ़ेद जगह है तो आपको सफ़ेद जगह पे पेस्ट करना है। ठीक है, रखना है। ठीक है, इसी तरह ये है, अभी आप देख लें ये भी है, इसको मैंने क्या कर दिया है, सेलेक्ट कर दिया है, और ये साफ जगह है, आप इस पर जो है ना इसको छोड़। ठीक है, इसी तरह ये है 3-4 ये भी है, तो इसको सेलेक्ट करके मैंने क्या कर दिया है, यहाँ पेस्ट कर दिया। ठीक है, अब ये तीनों है ये भी हटाएंगे, और लास्ट वन जो नज़र आ रहा है ये भी हम अब हटाएंगे। तो दोस्तों व्यूअर्स आप देख सकते हैं कि किस तरह मैंने इसके चेहरे को साफ कर दिया है। ठीक है, इसी तरह अब हम क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि तीसरा टूल यूज़ करेंगे, इसका जो है ना नाम है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल इसके चेहरे के ऊपर बिल्कुल कोई भी दाग धब्बा, जैसा कि ये जितने भी आपको ये नज़र आ रहा है, तो इसको मैंने क्या कर दिया, हटा दिया यहाँ से, ये बिल्कुल मैंने ख़त्म कर दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो पेशानी है इससे भी हम तीसरे टूल के थ्रू इसको हटाएंगे, इसका नाम है क्लोन स्टेम टूल। ये क्या काम करता है, इसको जो है ना थोड़ा सा इस पिक्चर को थोड़ा सा हटाते हैं
تھوڑا سا بڑا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو صحیح طرح نظر آ جائے۔ اس کو میں نے کیا کر دیا ہے، ہاں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو چھوڑا کر کے میں نے اس کے اوپر، اچھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کلک کریں، ٹھیک ہے، جو صاف جگہ ہے اس کے اوپر کلک کریں اور آلٹ کی کے ساتھ وہ جگہ سلیکٹ کریں۔ میں نے سلیکٹ کر دیا ہے، اس کے اوپر کلک کروں گا تو بالکل وہی ختم ہو جائے گا، جیسا کہ اس ہیلنگ برش کا کام تھا، بالکل سیم وہی چیز ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر آپ آلٹ کلک کریں، جگہ سلیکٹ کریں اور پھر داغ دھبے کے اوپر کلک کریں تو وہ آپ کے داغ دھبوں کو کیا کرے گا، ختم کر دے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی میں نے کیا کر دیا ہے، اس کو سلیکٹ کر دیا ہے اور داغ دھبے کے اوپر آپ کلک کریں تو آپ کے داغ دھبے ہو جائیں گے بالکل ختم، سیم، ٹھیک ہے، جیسا کہ ہیلنگ ٹول کا کام تھا۔ اب میں کیا کروں گا، اب اس کے اوپر یہ آپ چیک کریں، بالکل داغ دھبے ختم ہوتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تینوں کا ایک ہی کام ہے، لیکن تھوڑا سا وہ ہے، طریقہ کار تھوڑا سا الگ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ہم تھوڑا سا صاف کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح ہم اس کو صاف کرتے ہیں، اس کی داغ دھبے تھے وہ بالکل ختم ہو گئے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے، اب ہم یہ کریں گے کہ اس کا یہ جو چہرہ ہے تھوڑا سا اس کو ہم سفید کریں گے، تھوڑا وائٹ کریں گے تو بالکل جو ہے نا آپ کو کوئی بھی داغ دھبا اب اس کے اوپر نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ابھی آپ دیکھ لیں یہاں پہ ان دونوں کو چیک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے آپ کو دونوں میں فرق محسوس ہوگا کہ نہیں، فرق ہے کہ نہیں دونوں کے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں پہ اس کو میں نے تھوڑا الگ کر دیا، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں جی کہ یہاں پہ آپ کو بالکل ایک ہی داغ دھبا بھی نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اوپر آپ چیک کر سکتے ہیں، تو یہ میرا اولڈ پکچر تھا جو پرانا تھا وہ ہے، اور جس کے اوپر میں نے کام کیا ہے، اب اس کو دیکھ لے کہ دونوں میں کتنا فرق آپ کو محسوس ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم کیا کریں گے، اس کے اوپر میں کلک کروں گا اور یہ جو ہے نا تھوڑا سا سفید کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو میں نے کر دیا ہے اتنا سفید، تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو کیسا لگ رہا ہے یہ پکچر، اور آپ کو میرے خیال سے یہ ویڈیو پسند آئے گی، امید ہے ویڈیو پسند آئے گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے لرننگ پوائنٹ، اور اس میں ایک دوسرا کام میں آپ کو بتاؤں گا کہ اب ہم کیا کریں گے، نیکسٹ ویڈیو میں یہ کریں گے کہ ہم اس چہرے کو کس طرح صاف کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس چہرے کی پکچر کی جو ہے نا آپ کلیننگ کس طرح کریں گے۔ تو دوستو تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس پیج کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ۔